जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जियो इश्क में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जियो टेलीविज़न नेटवर्क पर एक मरतबा फिर हमारी ये ट्रांसमिशन, जो कि इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में देखी जा रही है, आपको खुश आमदीद कहता हूँ। और दो बहुत बड़ी शख्सियात ने और एक हमारे बहुत ही मोहतरम, उन्होंने इस वक्त ट्रांसमिशन में हमें ज्वाइन किया है। अल्हम्दुलिल्लाह जब भी हम गुजारिश करते हैं, आपसे इल्तिजा करते हैं, इस्तिदा करते हैं, तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि अल्लामा साहब ने और मुफ्ती साहब ने हमें मायूस किया हो। अपनी मोहब्बतों के साथ तशरीफ़ लाते हैं। आज एक मरतबा फिर इस नूरानी महफ़िल में शरीक मौजूद हैं। और आज तो वैसे भी ईद मिलादुन्नबी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तशरीफ़ फरमा है ख़तीब आज़म मुमताज़ आलिम दीन मौलाना मोहम्मद शफ़ी ओकाड़वी रहमहुल्लाह ताला के साहबजादे, सवाद आज़म अहले सुन्नत हक़ीक़ी के सरबरा, मौलाना ओकाड़वी एकेडमी अल आलमी के सरबरा, www.okadvi.com। आप यहाँ जाकर इनके बयानात सुन सकते हैं। इनकी माशाअल्लाह जो किताबें हैं, उन किताबों के बारे में आप जान सकते हैं। जो तालीफ़ और नशर व अशात के मामलात हैं, उनसे आगाह हो सकते हैं। मुतअद्दिद किताबों के आप मुसन्निफ़ हैं। मेरे बहुत ही मुशफ़िक़ बुज़ुर्ग, बहुत रहनुमाई फरमाते हैं, बहुत प्यार करते हैं। एक अजीब व गरीब सा दिली ताल्लुक़ है जिसको कोई नाम नहीं दिया जा सकता। तशरीफ़ फरमा है अल्लामा डॉक्टर कौकब नूरानी ओकाड़वी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ईद मिलादुन्नबी मुबारक। आपको भी मुबारक और आपके तवस्सुत से तमाम मुसलमानों को मुबारक। और ये भी मुबारक जियो इश्क में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। क्या प्यारा उन्वान। मैं रात अपने मशगूल था, आपका प्रोग्राम नहीं देख सका, मगर बहुत तारीफ़ सुनी है। अल्लाह आपको इसकी जज़ा दे। बहुत शुक्रिया अल्लामा साहब, बहुत शुक्रिया। इनके साथ तशरीफ़ फरमा है हमारे एक और मोहतरम, एक काबिल एहतराम शख्सियत, जिनकी गुफ्तगू और जिनकी बातें सुनने के लिए हमेशा दिल बेताब व बेकरार रहता है। क्योंकि आपकी जो बातें होती हैं वो आपकी बातें नहीं होती, बल्कि आप हमें बहुत प्यार से सरकार की बातें सुनाते हैं, उनकी हदीसें सुनाते हैं, उनके अक़वाल उसी मोहब्बत के साथ जो कि मुतक़ाज़ी है हलावत का, मुतक़ाज़ी है चाशनी, तो उसका एक इम्तिज़ाज होता है इनकी बातों में। तशरीफ़ फरमा है जामिअतुद दारुल हुदा गुलिस्तान जौहर कराची, उसके रईस दारुल इफ्ता और मुहतमिम, साबिक़ रईस दारुल इफ्ता जामिया फ़ारूक़िया कराची, जामिया अशरफुल मदारिस कराची। आपने भी माशाअल्लाह कई किताबें लिख रखी हैं, बच्चों को दर्स देते हैं, सिखाते हैं, उन्हें माशाअल्लाह माशरे में जीने के सलीक़े और क़रीने सिखाते हैं। मुफ्ती अब्दुल हमीद रब्बानी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मिजाज गिरामी बख़ैर। अल्हम्दुलिल्लाह। आपको बहुत बहुत मुबारक हो आज का दिन। माशाअल्लाह, बहुत बहुत आप हज़रात पूरे आलम इस्लाम को मुबारक हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से जो प्रोग्राम हो रहे हैं, अल्लाह कबूल फरमाए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और इनके साथ हमारे बहुत ही मोहतरम मेरे भाई भी हैं, मेरे दोस्त भी हैं, बल्कि मैं ये कहूँगा कि बहुत करम भी फरमाते रहते हैं मुझ पर। बहुत पुराना ताल्लुक़ है और अक्सर व बेशतर आप इन्हें जियो टेलीविज़न की स्क्रीन पर मुख्तलिफ़ प्रोग्रामों की मेज़बानी करते हुए देखते हैं। आज हमारे साथ शुरू से ही मौजूद थे और रात भर आपकी माशाअल्लाह मस्जिद चिश्तिया है महमूदाबाद कराची में, वहाँ पर बड़ी ख़ूबसूरत महफ़िल होती है, कई सालों से हो रही है। तो उसके इंतज़ाम और इंसराम की ज़िम्मेदारियाँ भी इन्हीं के कांधों पर होती हैं, लेकिन फिर भी तशरीफ़ लाए हैं मियाँ महमूद अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब। आपको ईद मिलादुन्नबी मुबारक। आपको मुबारक। आपके प्रोग्राम जो रात को भी जैसे कह रहे थे, मैंने सुबह देखा है, हाँ, ज़बरदस्त। मैं तो आपको जैसे कहता हूँ खूबसूरत। बहुत शुक्रिया। और लोगों ने जितना प्यार आपसे किया है, सुभान अल्लाह। बड़ी नाइस, बड़ी नाइस। एक कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। भाई क्या हाल चाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ। मेरी बहन फरमाइए। ईद मिलादुन्नबी मुबारक हो। जी आपको भी बहुत मुबारक हो। अच्छा, मैं आपके सवाल का जवाब देना चाहूँगी। जी जी। हजरत साबित। पूरा नाम बताइए। हजरत साबित
بن قیس. حضرت ثابت ابن قیس. جی جی. حضرت سعد بن ابی وقاص تو نہیں ہے؟ سوچ لیجئے، اس لیے کہ یہ عمرے کے ٹکٹ کا معاملہ ہے. نہیں، میں اپنے پہلے جو جواب ہے اس پہ رہوں گی. یعنی آپ یہ فرما رہی ہیں کہ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، یہ آیت جب نازل ہوئی، یعنی یہ جز میں پڑھ رہا ہوں، تو اس کے نازل ہونے کے بعد انہوں نے اپنے گھر میں کنڈی لگا لی تھی، رو رہے تھے، بند کر لیا تھا. ہاں جی بالکل. پکا یقین ہے آپ کو؟ ہاں جی. اور اگر یہی ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دعا بھی ان کے لیے آپ نے فرمائی تھی، وہ کچھ یاد ہے آپ کو دعا؟ نہیں، وہ تو یاد نہیں ہے، بٹ یہ پتہ ہے کہ حضرت ثابت ہی تھے. چلے، آپ کا جواب بالکل درست ہے، حضرت ثابت ابن قیس. اور آپ نے اس آیت کے نازل ہونے کے بعد یہ محسوس کیا اور یہ سمجھا کہ شاید یہ آیت آپ ہی کے حق میں نازل ہوئی ہے، کیونکہ آپ کی آواز بلند تھی، تو آپ بہت رونے لگے اور یہ کہتے جاتے تھے، ہائے میری تو دنیا برباد ہو گئی، میرے تو اعمال اکارت ہو گئے، میرا تو سب کچھ برباد ہو گیا. تو آپ نے کنڈی لگا لی تھی، گھر میں بند ہو کر بیٹھ گئے تھے. کئی دنوں تک جب بارگاہ نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں آپ تشریف نہیں لائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ ثابت کہاں ہے. جب ان کو بتایا گیا کہ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھر بند کر لیا ہے اور وہ باہر نہیں نکل رہے، ہمیں نہیں معلوم کہ کیا ہوا، تو آپ وہاں تشریف لے گئے، خود تشریف لے گئے سرکار ان کے گھر. ان سے پوچھا تو حضرت ثابت نے روتے روتے کہا، یا رسول اللہ، میری آواز بہت بلند ہے، میں نے بڑی بے ادبی کی ہے آپ کی شان میں، میری آواز بہت بلند رہتی تھی، میرا سب کچھ تباہ ہو گیا، ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. سرکار نے مسکرا کر ارشاد فرمایا، اے ثابت، ایسا نہیں ہے، بلکہ تو شہید ہوگا اور جنت میں اعلیٰ مقام حاصل کرے گا. تو یہ آپ نے ان کے لیے دعا فرمائی تھی. اور پھر ایسا ہی ہوا جب مسیلمہ کذاب کے معاملے پر جو جنگ ہوئی تھی، جنگ یمامہ، اس میں آپ شہید ہوئے تھے. یہ ماشاءاللہ یہ درجات ہیں، اور آج اسی وجہ سے آپ کو بھی عمرے کا ٹکٹ مل گیا. تھینک یو سو مچ. بہت بہت مبارک ہو. یونائٹڈ کنگ کی طرف سے آپ کو عمرے کا ٹکٹ. آپ چاہیں تو ابھی آ کر یہاں پر ہم سے لے سکتے ہیں. آپ سے PCR سے رابطہ ہو جائے گا یا ہم آپ کو بھجوا دیں گے. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ. علامہ صاحب، آپ نے خود ہی ابتدا کی ابھی ماشاءاللہ کہ موضوع بہت اچھا ہے، جیو عشق میں نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم. تو اسی سے اگر آپ کچھ آغاز فرمائیں تو آپ کی تو گفتگو سننے کے لیے ہم سب بے تاب و بے قرار ہیں. ڈاکٹر صاحب، ذہن میں آپ کے آیا، لازمی بات ہے، عامر لیاقت حسین کی دنیا بدلی ہے تو نبی کے عشق نے بدلی ہے. ہائے ہائے، کیا کہنے، کیا بات کہہ دی آپ. عزت ملی ہے تو انہی کی بدولت ملی ہے. بے شک. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تو ہمیں قرآن نے جو حکم دیا ہے کہ ہر شے سے زیادہ ہونی چاہیے. بے شک. اور آپ نے جو کہا نا جیو، تو ایک تو آپ کا نیٹ ورک کا بھی آ گیا اور معنی بھی آ گیا. تو انسان اگر زندگی چاہتا ہے تو اس کی زندگی کا مقصد نبی کی محبت ہونی چاہیے. اگر اس کے سوا کوئی مقصد ہے تو میں سمجھوں گا وہ جیا ہی نہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سراپا خوبی ہیں، نقص اور عیب کا تو گمان ہی نہیں ہے. گمان بڑا اچھی بات، گمان ہی نہیں ہے. تو جتنی خوبی ہوگی محبت بھی اتنی ہونی چاہیے. کیا کہنے. اور میرے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کمال یہ ہے کہ جتنا ان کو چاہیں اتنا اللہ کے پیارے بن جاتے ہیں. واہ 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 واہ، سبحان. اور لوگوں میں بھی محترم ہو جاتے ہیں. یقیناً یقیناً یقیناً. تو یہ فلسفہ حیات بھی ہے، مقصد حیات بھی ہے، عنوان حیات بھی ہے، اور عنوان نجات بھی ہے. عنوان نجات بھی ہے، عنوان حیات بھی ہے، عنوان نجات بھی ہے. واہ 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 واہ. تو پتہ نہیں آپ کے ذہن میں آیا، لائے ہیں آپ، تو مقصد ہے، مجھے بہت اچھا لگا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. عبدالحمید ربانی صاحب، یہ جو عشق ہے جس کی طرف علامہ ڈاکٹر کوکب نورانی اکاڑوی صاحب نے بھی اشارہ کیا کہ یہی عنوان حیات ہے، یہی عنوان نجات ہے، تو عشق کا اگر میں آپ سے تعلق پوچھوں اتباع اور اطاعت سے، وہ کتنا گہرا ہے؟ یعنی عشق بھی ہو اور اتباع اور اطاعت بھی ہو تو پھر شاید عشق میں رنگ اور زیادہ آتا ہے اور عشق نکھرتا ہے، یا صرف اتباع اور اطاعت کی بات نہ کی جائے اور ہم کہیں جی ہم تو عاشق ہیں.
ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحب بہت اچھی بات کی طرف آپ نے اشارہ فرمایا ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک